रमजान में कब्रिस्तान में क्या होता है। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जिसके बारे में शायद आपने कभी गहराई से नहीं सोचा। रमजानुल मुबारक का महीना आता है तो पूरी दुनिया में मुसलमान रोजे रखते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, तरावी में कुरान सुनते हैं, सहरी और अफ्तारी का एहतमाम करते हैं, घरों में रौनक होती है, मस्जिदों में भीड़ होती है, बाजारों में चहल पहल होती है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि उस वक्त जब आप अफ्तार की खुशी में डूबे हुए होते हैं, जब आपके घर में हंसी और चहचहाट होती है, उस वक्त कब्रिस्तान में क्या हो रहा होता है। जमीन के नीचे लेटे हुए आपके प्यारे क्या महसूस कर रहे होते हैं। क्या उन्हें भी रमजान का एहसास होता है? क्या उन पर भी इस मुबारक महीने का कोई असर पड़ता है? ये सवालात सिर्फ तजस्सुस के नहीं, ये सवालात हमारी जिंदगी से भी गहरा ताल्लुक रखते हैं, क्योंकि आज जो कब्रों में हैं वो कभी हमारी तरह जिंदा थे और जो आज जिंदा हैं वो एक दिन कब्रों में होंगे। तो आज हम अहादीस और उलमा की तालीमात की रोशनी में इन सवालों के जवाब ढूंढेंगे और आज की ये वीडियो आपकी जिंदगी पर गहरा असर डालेगी इंशाअल्लाह। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि कब्र दरअसल है क्या। हम इसे सिर्फ मिट्टी का ढेर समझते हैं, लेकिन इस्लामी तालीमात में कब्र एक आलम है, एक दुनिया है जिसे आलम बरज़ख कहा जाता है। बरज़ख अरबी जबान का लफ्ज है जिसका मतलब है पर्दा या दरमियानी चीज। ये इस दुनिया और आखिरत के दरमियान की जगह है जहाँ इंसान मरने के बाद कयामत तक रहता है। इस आलम में इंसान को होश है, एहसास है, वहाँ रूह को अजाब भी हो सकता है और राहत भी। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि आले फिरौन को सुबह शाम आग पर पेश किया जाता है, यानी बरज़ख में अजाब एक हकीकत है। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु जब भी किसी कब्र के पास खड़े होते तो इस कदर रोते कि उनकी दाढ़ी तर हो जाती। लोगों ने पूछा, जन्नत और जहन्नुम का जिक्र आता है तो आप इतना नहीं रोते, लेकिन कब्र देख कर क्यों रोते हैं? आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया कि रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। अगर इससे निजात मिल गई तो इसके बाद आसानी है, और अगर इसमें फंस गया तो उसके बाद और ज्यादा मुश्किल है। यह हदीस तिरमिज़ी में मौजूद है। अब जब हम ये समझ गए कि कब्र क्या है तो आइए जानते हैं रमजान का कब्रों से क्या ताल्लुक है। उलमाए किराम ने इस मौजू पर बहुत तफसील से लिखा है। इब्न क़य्यम जौज़िया रहमहुल्लाह अपनी मशहूर किताब अल रूह में लिखते हैं कि मुर्दों की रूहें अपने घरों को आती हैं, अपने प्यारों को देखती हैं और उनके अहवाल से वाकिफ होती हैं। खासतौर पर जुमे के दिन और रमजान के मुबारक महीने में ये ताल्लुक और गहरा हो जाता है, क्योंकि रमजान में जमीन पर जो रहमतों का सैलाब आता है उसकी बाज़गश्त बरज़ख में भी सुनाई देती है। रमजान में अल्लाह ताला की तरफ से जो खुसूसी रहमत नाजिल होती है उसके बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बताया कि इस महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और सरकश शयातीन को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है। यह हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में मौजूद है। जब जहन्नुम के दरवाजे बंद होते हैं तो इसका असर सिर्फ जमीन पर नहीं बल्कि बरज़ख पर भी पड़ता है, और जब शयातीन जकड़े जाते हैं तो कब्रों में रहने वालों पर उनका भी असर कम हो जाता है। बहुत से उलमा का ये कौल है कि रमजान में कब्र के अजाब में तखफीफ होती है। अगरचे इस बारे में कोई बिल्कुल सही और कतई हदीस मौजूद नहीं है, लेकिन अल्लाह की रहमत का उमूम और रमजान की फजीलत के उमूमी दलाइल से इस बात को मुमकिन बनाते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि मेरी रहमत हर चीज पर छाई हुई है। जो रब इतना मेहरबान और रहीम हो, जो एक महीने में लाखों लोगों को जहन्नुम से आजाद करता हो, वो क्या अपने बंदों पर रहम नहीं करेगा जो बरज़ख में है? कब्र में अजाब और राहत की हकीकत बिल्कुल वाज़ेह है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक बार दो कब्रों के पास से गुजरे और फरमाया कि इन दोनों को अजाब हो रहा है, और किसी बड़े गुनाह की वजह से नहीं, एक चुगली करता था और दूसरा पेशाब से नहीं बचता था। फिर आपने खजूरों की दो टहनियां लेकर उन कब्रों पर रखी और फरमाया कि जब तक ये शाखें तर रहेंगी इनके अजाब में कमी होती रहेगी। यह हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम में मौजूद है, और इससे साबित होता है कि कब्र का अजाब एक नाकाबिले इनकार हकीकत है, और जो लोग कब्र की राहत पाते हैं उनका हाल बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मोमिन की कब्र इतनी कुशादा कर दी जाती है जहां तक नजर जा सके, उसमें रोशनी होती है और उसे उसका नेक अंजाम दिखाया जाता है। ऐसा शख्स कब्र में सुकून से लेटा होता है जैसे कोई शख्स गहरी नींद में हो। रमजान में ऐसे लोगों पर अल्लाह की रहमत और भी ज्यादा नाजिल होती है, क्योंकि उनके जिंदा प्यारे उनके लिए दुआ कर रहे होते हैं, फातिहा पढ़ रहे होते हैं, सदक़े दे रहे होते हैं, और रमजान में हर नेकी का सवाब कई गुना ज्यादा होता है। तो रमजान में कब्रिस्तान जाना एक निहायत मुस्तहब और अजर वाला अमल है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कब्रों की जियारत करो, क्योंकि ये तुम्हें मौत याद दिलाती हैं और आखिरत की याद ताज़ा करती हैं। रमजान में जब हम अपने प्यारों की कब्र पर जाते हैं, उनके लिए दुआएं करते हैं, सूरह यासीन पढ़ते हैं, फातिहा पढ़ते हैं, तो ये उनके लिए एक रूहानी हदिया होता है
उलमा का एक बड़ा तबका इस बात पर मुत्तफिक है कि जिंदा लोगों की दुआएं और तिलावत का सवाब मुर्दों को पहुंचता है। रमजान में इस सवाब की मिकदार कई गुना ज्यादा हो जाती है। अब आइए इस सवाल की तरफ जो बहुत से लोगों के दिलों में होता है कि क्या रोजेदार की दुआ वाकई कबूल होती है? क्या ये महज एक रिवायती बात है या इसकी कोई ठोस बुनियाद है? ये बात बिल्कुल सच है और इसकी बुनियाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पर है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, 3 आदमियों की दुआ रद्द नहीं होती, रोजेदार की दुआ जब तक अफ्तार ना कर ले, आदिल बादशाह की दुआ और मजलूम की दुआ। यह हदीस इब्ने माजा और तिरमिजी में मौजूद है। एक और रिवायत में है कि रोजेदार के लिए अफ्तार के वक्त एक दुआ होती है जो रद्द नहीं की जाती। लेकिन यहाँ एक निहायत अहम बात समझनी जरूरी है कि दुआ का कबूल होना और दुआ का फौरी तौर पर ज़ाहिरी पूरा होना, ये 2 अलग अलग चीजें हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बताया कि दुआ कबूल होने की 3 सूरतें हैं। या तो वो मांगी हुई चीज उसी वक्त मिल जाती है, या फिर कोई आफत और मुसीबत जो आने वाली थी वो टल जाती है, या फिर उसे आखिरत के लिए जखीरा कर लिया जाता है जब उसकी सबसे ज्यादा जरूरत होगी। तो रोजेदार की दुआ कभी जाया नहीं होती, बस अल्लाह अपनी हिकमत से उसे पूरा करता है। अफ्तार का वक्त खास तौर पर दुआ की कबूलियत का वक्त है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल था कि अफ्तार के वक्त ये दुआ फरमाते, ऐ अल्लाह, मैंने तेरे लिए रोजा रखा और तेरे रिस्क से अफ्तार किया। और ये भी फरमाते, प्यास बुझ गई, रगें तर हो गईं और सवाब साबित हो गया अगर अल्लाह ने चाहा। ये दोनों दुआएं हदीस की किताबों में मौजूद हैं। लेकिन अफसोस कि हम अक्सर लोग अफ्तार के वक्त खाने की जल्दी में होते हैं और ये कीमती लम्हे ज़ाया कर देते हैं। रमज़ान में दुआ की कबूलियत का ये आलम है कि उलमा ने लिखा है कि रमज़ान की हर रात अल्लाह ताला बेशुमार लोगों को जहन्नुम से आज़ाद करता है। इब्न माजा की एक रिवायत में है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि रमज़ान की हर रात अल्लाह ताला एक मनादी को हुक्म देता है कि वो आवाज़ लगाए, ऐ खैर के तालिब आगे बढ़, ऐ शर के चाहने वाले रुक जा। और हर रात अल्लाह ताला जहन्नुम से बहुत से लोगों को आज़ाद करता है। जब रब इतना करीम और मेहरबान हो तो रोज़ेदार की दुआ भला कैसे रद्द होगी? लेकिन दुआ की कबूलियत के लिए कुछ बुनियादी शराइत भी हैं जिनका हमें ख्याल रखना चाहिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर किसी शख्स का खाना हराम हो, पीना हराम हो, पहनना हराम हो तो उसकी दुआ कैसे कबूल होगी? और रमज़ान में सिर्फ खाने पीने से परहेज काफ़ी नहीं, इसके साथ साथ झूठ, गीबत, चुगली, फहश गुफ्तगू और हर बुराई से बचना भी जरूरी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स रोजे में झूठ बोलना और उस पर अमल करना ना छोड़े तो अल्लाह को उसकी कोई जरूरत नहीं कि वो खाना पीना छोड़े। यानी ऐसे रोजे का कोई फायदा नहीं, यानी ऐसे रोजे का फायदा सिर्फ भूख और प्यास है, रूहानी फायदा कुछ नहीं। तो रोजेदार की दुआ कबूल होती है, लेकिन हकीकी रोजेदार की, वो जो अपने जाहिर और बातिन दोनों का ख्याल रखे, जो रमजान को वाकई इबादत का महीना बनाए, ना कि महज आदत और रूटीन का। अब हम उस मौजू की तरफ आते हैं जो इस वीडियो का सबसे गहरा और सोचने पर मजबूर करने वाला हिस्सा है। लैलतुल क़द्र में तकदीर कैसे लिखी जाती है? अल्लाह ताला ने लैलतुल क़द्र की फजीलत बयान करने के लिए कुरान में पूरी एक सूरत नाजिल फरमाई, सूरह क़द्र। सूरह क़द्र में इरशाद है कि बेशक हमने इसे लैलतुल क़द्र में नाजिल किया और तुम क्या जानो लैलतुल क़द्र क्या है। लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और रूह अपने रब की इजाजत से हर काम के साथ उतरते हैं। ये तुलुए फजर तक सलामती है। 1000 महीने यानी तकरीबन 83 साल से ज्यादा अरसा एक रात की इबादत जिंदगी की इबादत से भारी है। यह अल्लाह का अपनी उम्मत पर खास करम है। इस रात में तकदीर लिखे जाने का मतलब क्या है? अल्लाह ताला ने सूरह दखान में फरमाया कि बेशक हमने इसे एक बाबरकत रात में नाजिल किया। उस रात में हर हकीमाना मामले का फैसला किया जाता है। उलमा ने इस आयत की तफसीर में लिखा है कि लैलतुल क़द्र में अगले साल के तमाम फैसले लौह महफूज से नकल किए जाते हैं। कौन पैदा होगा, कौन मरेगा, किसको कितना रिस्क मिलेगा और कौन बीमार होगा, किसकी तौबा कबूल होगी, कौन सईद होगा और कौन शकी, सब कुछ उस रात में लिख दिया जाता है। लेकिन यहाँ एक अहम सवाल पैदा होता है कि जो बहुत से लोगों के जहनों में आता है कि अगर सब कुछ पहले से लिखा हुआ है तो फिर दुआ का क्या फायदा? अगर तकदीर पहले ही तय है तो फिर अमल क्यों करें? इसका जवाब बहुत गहरा और खूबसूरत है। उलमा ने फरमाया कि दुआ खुद तकदीर का हिस्सा है। अल्लाह ने लौह महफूज में पहले से लिख दिया कि फला बंदा उस रात दुआ करेगा और उसकी फला मुसीबत टल जाएगी या उसे फला नेमत मिलेगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तकदीर को कोई चीज नहीं बदलती सिवाय दुआ के, और उम्र को कोई चीज नहीं बढ़ाती सिवाय नेकी के। ये तिरमिजी की हदीस है। तो लैलतुल क़द्र में जब अगले साल की तकदीर लिखी जा रही होती है उस वक्त दुआ करना गोया उस लिखाई का हिस्सा बनता है। आपकी दुआ अल्लाह के हुजूर पहुंचती है और वो उसे अगले साल की तकदीर का हिस्सा बना देता है। ये सोचकर दिल कांप जाता है कि एक रात की दुआ पूरे साल को बदल सकती है, पूरी जिंदगी को बदल सकती है। लैलतुल क़द्र किस रात है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया
کہ لیلۃ القدر کو رمضان کی آخری 10 راتوں میں تلاش کرو، اور ایک اور حدیث میں فرمایا طاق راتوں میں تلاش کرو، تو 21، 23، 25، 27 اور 29ویں رات، ان میں سے کوئی ایک رات لیلۃ القدر ہے۔ علماء میں 27ویں رات کے بارے میں سب سے زیادہ قول ہے، لیکن یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا کہ کون سی رات ہے۔ اللہ نے اسے چھپا کر رکھا ہے تاکہ ہم پورے آخری عشرے میں محنت کریں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر مجھے لیلۃ القدر کا پتہ چل جائے تو میں کیا دعا کروں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ دعا کرو، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو معافی کو پسند فرماتا ہے، پس مجھے معاف فرما دے۔ یہ حدیث ترمذی میں ہے۔ سوچے کتنی خوبصورت بات ہے، وہ رات جب تقدیر لکھی جا رہی ہو اور اس رات سب سے پہلی دعا مغفرت کی، کیونکہ جب گناہ معاف ہو جائیں گے تو باقی سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آخری عشرے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعتکاف فرماتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ آخری 10 راتوں میں آپ پوری رات جاگتے، آپ اپنے اہل خانہ کو بھی جگاتے اور خود بھی اور زیادہ محنت کرتے، یعنی جو رات سب سے زیادہ قیمتی ہو اسے بے فکری سے گزارنا کسی دانش مند کا کام نہیں۔ اب ہم اس انسان کی بات کریں گے جس کا ذکر سن کر آپ کا دل ضرور لرز جائے گا، وہ شخص جس کی توبہ رمضان میں قبول نہ ہوگی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن منبر پر تشریف لے جا رہے تھے۔ جب آپ نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو پھر آمین، تیسری پر بھی آمین۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم حیران ہوئے۔ خطبے کے بعد کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ آمین کیوں؟ آپ نے فرمایا، جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے 3 بد دعائیں کی اور میں نے آمین کہا۔ پہلی بد دعا یہ تھی کہ وہ شخص ذلیل ہو جس پر رمضان کا مہینہ آئے اور اس کی مغفرت نہ ہو۔ دوسرا یہ کہ وہ شخص ذلیل ہو جس کے والدین میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے میں اس کے پاس ہوں اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت نہ پا سکے۔ تیسری یہ کہ وہ شخص ذلیل ہو جس کے سامنے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا جائے اور وہ درود نہ پڑھے۔ یہ روایت مستدرک حاکم میں ہے اور علماء نے اسے صحیح یا حسن کہا ہے۔ ذرا تصور کریں، جبریل علیہ السلام جو اللہ کے خاص فرشتے ہیں جنہیں وحی لانے کا شرف حاصل ہے، انہوں نے بد دعا کی، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو سراپا رحمت ہیں، جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، انہوں نے آمین کہا۔ کائنات کی یہ 2 سب سے مقدس ہستیاں اس شخص کے لیے بد دعا کریں تو سوچیں وہ شخص کتنا بد نصیب ہے۔ وہ شخص کون ہے جو رمضان پا کر بھی بخشا نہ جائے؟ علماء نے بتایا کہ وہ شخص ہے جو رمضان میں بھی غفلت میں ڈوبا رہے، جو روزہ تو رکھے لیکن توبہ نہ کرے، جو نمازیں ادا نہ کرے، جو رمضان کو لہو و لعب میں گزارے، جو گناہوں سے باز نہ آئے۔ ایسا شخص رمضان کی بے پناہ رحمتوں سے محروم رہ جاتا ہے۔ توبہ کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر بنی آدم خطا کار ہے، اور خطا کاروں میں بہترین وہ ہیں جو توبہ کرنے والے ہیں۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے اور رمضان میں یہ دروازہ اور بھی کھلا اور چوڑا ہو جاتا ہے۔ توبہ کی 3 شرائط ہیں: گناہ سے فوری باز آ جانا، دل میں پچھتاوا اور ندامت ہونا، اور آگے کبھی نہ کرنے کا پختہ عزم کرنا۔ اگر گناہ کا تعلق کسی انسان کے حق سے ہو تو 4تھی شرط بھی ہے، اس کا حق واپس کرنا اور اس سے معافی مانگنا۔ رمضان میں توبہ کا یہ موقع نہایت قیمتی ہے، لیکن جو اسے ضائع کر دے، جس موقع کو بھی لاپرواہی سے گزار دے، اس کے لیے جبریل اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہے۔ یہ سوچ کر ہی دل میں خوف آتا ہے اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اب ہم آخری اور نہایت اہم موضوع کی طرف آتے ہیں، رمضان میں مرنے والوں کا انجام احادیث کی روشنی میں۔ رمضان میں موت کا آنا ایک خاص امر ہے جس پر علماء کرام نے بہت کچھ لکھا ہے۔ سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے کہ کسی کے انجام کا فیصلہ صرف اللہ کو معلوم ہے اور وہ اعمال کی بنیاد پر ہوتا ہے، نہ صرف اس لیے کہ کسی خاص مہینے میں موت آئی، لیکن رمضان کے مہینے کی برکت اور اس مہینے میں رحمت کا عموم ایسے لوگوں کے حق میں بہت فائدہ مند ہوتا ہے جو اس مہینے کو صحیح طریقے سے گزار رہے ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو شخص رمضان کے روزے ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھے، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے۔ تو جو شخص رمضان میں روزے رکھتے رکھتے مر جائے، وہ اس حال میں مر رہا ہے کہ اس کے گناہوں کی مغفرت کا وعدہ ہے۔ یہ کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ اس کی روح دنیا سے اس وقت نکلی جب وہ اللہ کے قریب ترین تھا، جب اس کے اعمال سب سے بہتر تھے، جب اس کی توبہ تازہ تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کے دن یا جمعے کی رات فوت ہو، اللہ اسے قبر کے فتنے سے بچا لیتا ہے۔ اب سوچیں رمضان کا جمعہ کتنا بابرکت ہوتا ہے، رمضان کے جمعے میں مرنے والوں کے لیے کتنی رحمت ہے۔ علماء نے یہ بھی بتایا کہ رمضان میں مرنے والوں کے بارے میں ہمیں حسن ظن رکھنا چاہیے۔ جو شخص روزوں کی حالت میں، تراویح کی حالت میں، ذکر و تلاوت کی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہوا، اس کے بارے میں ہم امید رکھتے ہیں
کہ اس کا انجام بخیر ہوگا، اگرچہ یقین صرف اللہ کو ہے۔ تاریخ اسلام میں رمضان کا مہینہ بہت سی فتوحات اور شہادتوں کا مہینہ رہا ہے۔ جنگ بدر جو اسلام کی پہلی بڑی جنگ تھی، رمضان میں ہوئی۔ فتح مکہ بھی رمضان میں ہوا۔ کتنے ہی صحابہ کرام نے رمضان میں اللہ کی راہ میں اپنی جانیں دیں اور شہادت کا مرتبہ پایا۔ شہید کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کی روح سبز پرندوں میں ہوتی ہے جو جنت کے پھل کھاتے ہیں اور جنت کے دریاؤں کا پانی پیتے ہیں۔ رمضان میں مرنے والوں کے بارے میں ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ اگر ان کے پیچھے نیک اولاد ہو جو رمضان میں دعا کرتی ہو، صدقہ دیتی ہو، قرآن پڑھتی ہو، تو اس کا ثواب مرنے والے کو بھی ملتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں سوائے 3 چیزوں کے: صدقہ جاریہ، علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے۔ یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے۔ تو رمضان میں مرنے والوں کا انجام اچھا ہو، یہ ہماری دعا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں خود بھی سوچنا چاہیے کہ اگر آج ہماری موت آ جائے تو ہمارا انجام کیا ہوگا، ہم نے کیا تیاری کی ہے۔ آخر میں ایک اہم بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ رمضان ایک نہایت قیمتی موقع ہے جو بار بار نہیں آتا۔ آپ کو نہیں معلوم کہ اگلا رمضان آپ کو ملے یا نہیں۔ ہم میں سے کتنے لوگ پچھلے رمضان میں ساتھ تھے اور اس رمضان سے پہلے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ وہ اب قبروں میں ہیں اور ہم یہاں ہیں۔ قبروں میں جو لوگ آرام کر رہے ہیں وہ ایک لمحے کے لیے دنیا میں واپس آنا چاہتے ہیں، صرف ایک سجدہ کرنے کے لیے، صرف ایک بار اللہ سے معافی مانگنے کے لیے، صرف ایک بار لیلۃ القدر میں آنسو بہانے کے لیے، لیکن ان کو موقع نہیں ملے گا۔ قرآن میں اللہ نے ان کی آرزو بیان فرمائی ہے کہ وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں ایک بار اور واپس بھیج دے تاکہ ہم نیک عمل کریں، لیکن نہیں، یہ صرف ایک بات ہے جو وہ کہہ رہے ہیں، اور ان کے پیچھے ایک پردہ ہے قیامت تک کے لیے۔ ہمارے پاس یہ موقع بھی ہے اس رمضان میں، تو اسے ضائع نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی حقیقی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہ معاف فرمائے، ہمارے مرحومین پر رحم فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ ہمیں لیلۃ القدر نصیب ہو اور اس رات کی برکتیں ہمارے حق میں لکھ دی جائیں، آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو فائدہ مند لگی ہو تو اپنے خاندان، دوستوں اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ نیک علم پھیلانا بھی صدقہ ہے اور رمضان میں اس کا ثواب کئی گنا زیادہ ہے۔ رمضان اور قبر کا تعلق سمجھنے کے لیے ایک اہم پہلو پر غور کریں۔ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب بھی رمضان کا ذکر فرمایا تو ساتھ ہی قبر بھی یاد دلائی، کیونکہ رمضان کا مقصد یہی ہے کہ انسان دنیا کی لذتوں کو محدود کرے اور آخرت کی یاد کو تازہ کرے۔ روزہ دراصل ایک مشق ہے، ایک تربیت ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ دنیا کی چیزیں ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں۔ جس طرح سحری تک کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، اسی طرح ایک دن یہ سب کچھ ہمیشہ کے لیے چھوڑنا پڑے گا۔ قبر وہ جگہ ہے جہاں نہ کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ خاندان ہے، نہ مال ہے، صرف اعمال ہے۔ رمضان میں ایک عمل یہ بھی ہے کہ اپنے فوت شدہ عزیزوں کی طرف سے صدقہ دیا جائے۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، میری ماں فوت ہو گئی ہے، ان کی طرف سے کون سا صدقہ افضل ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پانی، یعنی پانی کا انتظام کرنا صدقہ جاریہ کی ایک بہترین شکل ہے۔ رمضان میں پیاسوں کو پانی پلانا، افطاری کا اہتمام کرنا اور اس کا ثواب اپنے فوت شدہ پیاروں کو پہنچانا ایک نہایت بابرکت عمل ہے۔ رمضان میں قرآن کریم کی تلاوت کا بھی قبروں سے گہرا تعلق ہے۔ جب ہم رمضان میں قرآن پڑھتے ہیں اور اس کا ثواب اپنے مرحومین کو پہنچاتے ہیں تو ان کے لیے ایک نور بن جاتا ہے جو ان کی قبروں کو روشن کرتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے جس قبر میں تلاوت قرآن کا نور پہنچتا ہے وہ قبر روشن ہو جاتی ہے اور اس کے مکین کو راحت ملتی ہے۔ لیلۃ القدر اور برزخ کا تعلق بھی نہایت گہرا ہے۔ علماء بتاتے ہیں کہ لیلۃ القدر میں جب فرشتے زمین پر اترتے ہیں تو ان کا گزر برزخ سے بھی ہوتا ہے، اور اس رات اللہ کی رحمت کا جو سیلاب آتا ہے وہ برزخ کو بھی متاثر کرتا ہے۔ جن لوگوں کو برزخ میں عذاب ہو رہا ہوتا ہے ان پر بھی اس رات رحمت کا سایہ پڑتا ہے۔ رمضان کا آخری عشرہ خاص طور پر اہم ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ رمضان کا پہلا عشرہ رحمت ہے، دوسرا مغفرت اور تیسرا آگ سے آزادی ہے۔ تو جو شخص آخری عشرے میں فوت ہو وہ آگ سے آزادی کے عشرے میں فوت ہوا، یہ کتنی بڑی بشارت ہے۔ ایک اور قابل غور بات یہ ہے کہ ہم اکثر رمضان میں بہت زیادہ وقت کھانے پینے کی تیاریوں میں، سوشل میڈیا پر، ڈراموں اور فلموں میں ضائع کر دیتے ہیں، لیکن اگر ہم 1 گھنٹہ قبرستان میں گزاریں، وہاں بیٹھ کر سوچیں کہ ایک دن ہم بھی یہاں ہوں گے تو ہمارا رمضان یکسر بدل سکتا ہے۔ ایک بار قبرستان جانے کا تجربہ کریں، خود دیکھیں کہ وہاں سے واپس آنے کے بعد آپ کا دل کتنا نرم ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں رمضان کو صحیح طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے مرحومین پر رحم فرمائے، ان کی قبریں روشن کرے اور ہمیں بھی وہ رمضان نصیب ہو جس کے بعد ہم اللہ کی نظر میں معزز ہو جائیں، آمین۔
दुआ। ऐ अल्लाह, हम सब तेरे बंदे हैं, तेरे ही दर के सवाली हैं, तेरे ही रहम के तलबगार हैं और तेरे ही सामने झुकने वाले हैं। तू गफूर है, रहीम है, करीम है, तू बख्शने वाला है, दरगुजर करने वाला है। तू सब जानता है, हम कुछ नहीं जानते। तू सब कुछ कर सकता है, हम कुछ भी नहीं कर सकते। या अल्लाह, हमें इस हाल में ना छोड़ कि हम अपने नफ्स के हवाले कर दिए जाएं। हमें हमारे गुनाहों की वजह से तबाह ना कर, हमारी लग़्ज़िशों को दरगुजर फरमा, हमारी कोताहियों को मुआफ़ फरमा, हमारे दिलों को हिदायत दे, हमारी ज़बानों को सच्चाई पर कायम रख और हमारे आमाल को अपने लिए खालिस बना दे।